तेरी जबीं पर निशान पड़ा तो क्या पड़ा, तेरी जबीं पर निशान पड़ा तो क्या पड़ा, कोई ऐसा सजदा कर के जमीन पर निशान पड़े। हाज़रीन मजलिस अहबाब गिरामी, दुनिया की 8 अरब आबादी में लगभग 2 अरब मुसलमान हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 80% मुसलमान नमाज नहीं पढ़ते। जो 20% पढ़ते हैं उनमें से 5% दिखावे की सोच रखते हैं। और मेरे और आपके महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पाकीज़ा फरमान है, मन सल्ला युराई फ़क़द अशरक। जिसकी नीयत में फतूर आ गया, अगर नीयत सीधी किबला सीधा ना हो तो नमाज नहीं होती। हमारी डायरेक्शन दुरुस्त ना हो किबले की, नमाज नहीं होती। नीयत टेढ़ी हो जाए और फतूर आ जाए, जैसे बाकी काम सही नहीं होते, ऐसे अल्लाह उस नमाज को कबूल नहीं करते। पढ़ नमाज रहा है, महबूब कहते हैं शिरक कर चुका है, करेगा नहीं, फ़क़द अशरका। और 5% बेचारे वो लोग हैं जिनके रुकू और सुजूद, यानी पहले 5% में खुशू नहीं, डर नहीं, लिल्लाहियत नहीं, इखलास नहीं। और 5% की कंडीशन दुनिया भर में यह है कि उन बेचारों का क़याम, रुकू, सुजूद, तशाहुद फूंगों के सिवा कुछ नहीं है। मेरे और आपके महबूब ने एक सहाबी को मस्जिद नबवी में 3 मरतबा मोड़ा, और यह हदीस दुनिया जहान के हर मकतब फिक्र की लाइब्रेरी में मौजूद है। इरजी फसल्ली फ़इन्नका लम तुसल्ली, जा फिर पढ़, तूने नहीं पढ़ी। बाकी रह गए 10%। 5 के पास इखलास नहीं, 5 के पास सुन्नत नहीं, तरीकत नहीं, महबूब की शरीयत और अंदाज नहीं। बाकी जो 10% बचे, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लदीना हुम अन सलातिहिम साहून। इनकी मर्जी की अपनी टाइमिंग है, टाइम टेबल, जब दिल किया पढ़ लिया। अल्लाह फरमाते हैं हलाकत है। बहुत डीपली जाके आप सर्वे कीजिए, 2% बड़ी मुश्किल से लोग मिलेंगे। ये जो 10% है ना, इनमें 8% ये नमाज पढ़ रहे हैं, कायम नहीं कर रहे हैं। और अल्लाह क्या कहते हैं, वाक़िमुस्सलाह। और ये कायम कैसे होती है, अक़िमिस्सलात लिज़िक्री। नमाज कायम होती तब है जब आप रब को याद रखें, सामने रखें। अन ताबुद रब्बका कअन्नका तरा। अगर मेरे बच्चे का मेरिट पूरा नहीं होता, वो मेरिट पे खड़ा नहीं होता, गिर जाता है उसका मेरिट, उसका एडमिशन होता है। मेरे पास इस वक्त यही है, मैंने खुद गिराया या हालात ने इसे गिरा दिया। आपको फिक्र होगी, सर जी हम सुनने आए, इसे लेवल पे खड़ा करें। जब नमाज का लेवल नहीं तो डर ही कोई नहीं, माइक का लेवल नहीं होता तो सारे परेशान हो जाते हैं। बच्चे के मेरिट का लेवल, तो नमाज का एक लेवल है, मेरिट है, तभी कायम होती है। और मैं दिल से यह बात समझता हूं, आप भी सोच लीजिए, जिंदगी भर की नमाजें पढ़ी, मैं जो हुआ कभी सर बसजदा तो जमीन से आने लगी सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। इतनी नमाजें पढ़ के अगर आपकी और मेरी मोहल्ले की, घर की फहाशी और अयाशी खत्म नहीं हुई, तो मतलब यह है इन्न सला, खास नमाज होती है, अलिफ लाम लगा है, या आम नमाज नहीं कि कोई भी नमाज वो फहाशी भी रोक देगी, बेहयाई भी रोक देगी, मुनकर भी नहीं। इन्न सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। वो खास नमाजें होती हैं, वो नमाजी भी खास होते हैं जिन्हें उनकी नमाज बुराई से रोकती है। वेपन लेके तो हर एक घूम रहा होता है, लेकिन सारे अपनी हिफाजत कर सकें। हिफाजत फूल की मुमकिन नहीं, गर कांटों में हो खूए हरीरी। कांटे रेशम के बना दो। मुस्लिम नमाजी, मुसल्ली अगर नमाज कायम नहीं कर रहा तो फिक्र करे, वक्त बर्बाद हो रहा है। नमाजियों को जहन्नम की वादी वैल में फेंका जाना है। वजह क्या थी, नमाज कायम नहीं थी, पढ़ते थे। सिर्फ एक दिन एक रात अपने आप को खुद को दे दें, हमें नहीं चाहिए।
مجھے اپنی فکر کرنی، آپ لوگوں کو اپنی کرنی. اگر ایک رات نہیں ایک دن نہیں دے سکتے تو ایک نماز دے دیں. اگر ایک نماز نہیں دے سکتے تو صرف ایک رکعت دے دیں. اسے قائم کرتے ہوئے ذرا پڑھ لیں. زندگی نہ بدلے تو پھر کہنا. میں کوئی حکمت کا اصول نہیں بیان کر رہا. اقیم الصلاۃ، قائم کیجئے. کیسے قائم ہوگی؟ ایک رکعت صرف میں لینے لگا ہوں. آج آپ کا تھوڑا سا وقت، آپ اور میں سارے ثنا پڑھتے ہیں، اور میرا دعویٰ ہے میں 1.25 لاکھ ظاہری باطنی درباروں سے اٹھ کے یہاں بیٹھا ہوں. دعویٰ ہے میرا، ایمان ہے اور یقین ہے. جو بندہ قرآن پڑھ لے مشرک نہیں رہ سکتا، جو حدیث پاک پڑھ لے وہ بدعتی نہیں ہو سکتا، وہ فرقوں میں نہیں بٹ سکتا. اور جو بندہ صرف نماز کے اوپر غور کر لے یہ بندہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. آئیے دیکھیے، سارے پڑھتے ہیں نا اللہ اکبر کہہ کے، اللہ کو سب سے بڑا مان کے میں سارا کچھ ٹھپ نہ کر دوں. شہر میں کوئی بڑا آیا ہوا ہو، چلے نہیں ہو سکا، میرے شہر سے ٹھپ نہیں ہوا، مارکیٹیں بند نہیں ہوئی، جمعے بازار لگے رہے، مؤذن چیختے رہے. جو آ گئے ہیں وہ تو قائم کریں. سبحانک اللہم کیا معنی لیا ہم نے؟ اس کا معنی یہ تھا اپنی سوچ پاکیزہ رکھ، میرے بارے میں سوچ گندی نہ رکھنا. سادہ سا معنی ہے. علماء نے اس کے 15 معانی کی ہیں، لیکن سادہ سا معنی، میں پاک ہوں، میرے بارے میں سوچ گندی نہ رکھنا. سبح اسم ربک الاعلی، تیری ڈیوٹی ہے، تو میرا بندہ ہے. میرے بالنے میں بولنا تو اچھا بولنا، تولنا تو اچھا تولنا، میرا تعارف اچھا کروانا. بحمد ربک، ایسا بننا کہ میری تعریف ہو، میرا تعارف اچھا کروانا. اللہ کے بندے برے نہیں ہوتے، سوچ بری نہیں ہوتی، زبان بری نہیں ہوتی، گفتار بری نہیں ہوتی. سبحانک اللہ کہہ کے کیا خیال ہے؟ ہوش سنبھالنے سے آنے سے ہوش گوانے تلک. اگر آپ سے یا مجھ سے کوئی پوچھے آپ کے ابو کتنے ہیں، ہوش سنبھالنے سے ہوش گوانے تلک ابو ایک ہے. یہ تجھے عجیب ہوش ملی ہے کہ تیرے مشکل کشا حاجت روا بڑے ہیں. سبحانک، کنٹرول کر اپنی زبان، سنبھال. وَبِحَمْدِکَ، میری تعریف دنیا کو پیش کرنی ہے، قائم کر اس جملے کو، بول کو تول ذرا. میری تنقیس نہیں ہونی چاہیے. جب رب کا در چھوڑ کے میں کہیں اور گیا اللہ کی عزت ہوگی. بیوی میرا گھر، میں ادھر درس دینے آیا ہوں، وہ میرا گھر چھوڑ کے کہیں اور چلی جائے اور کہے کہ پروفیسر صاحب اچھے نہیں ہیں، میری ضرورتیں پوری نہیں ہوتی. او بھائی، جو ماں کے پیٹ میں ضرورتیں پوری کر رہا ہے، وہ بھی حمدک. جب تجھے منہ سے کوئی نہیں کھلا رہا تھا، ناڑو کٹا، تیرے لیے میں نے 2 ماں کے سر چشمے دودھ کے جاری کر دیے، وہ 2 خشک ہوئے، 2 ہاتھ 2 پاؤں دے دیے. جب یہ چاروں گریں گے، واللہ خیر الرازقین مان کے جنت میں 8 نہریں نہ چلا دوں تو رب محمد نہ کہنا. قائم تو ہو، ذرا سنبھال تو صحیح. ڈگمگا کیوں رہا ہے؟ تعریف کر، تنقیس نہیں. آگے وتبارک اسمک. سر جی ساری زندگی اللہ کا نام ہی، وہ جی اللہ نے ایسے کر دی، اللہ نے ایسے کر دیے، کہیں میری اپنی پلاننگ غلط نہیں؟ وہ بھائی میں نے تیرے مقدر اچھے بنائے ہیں، انسان بنایا ہے، گندی نالی کا کیڑا نہیں بنایا. میں نے تیری قسمت اچھی بنائی ہے، میں نے نبی آخر الزمان کا امتی بنایا ہے. تقسیم دیکھ میری، 1.25 لاکھ انبیاء میں سے چن کے تجھے امتی کس کا بنایا؟ ابھی بھی قسمت کا رولا ہے. نصیب پہ توجہ دے. وتبارک اسمک. بتا ساری دنیا کو کون ہے تیرا. پوچھے میرے دیہات میں آ کے کو پوچھتا نا وہ کدھر ہیں. شہر میں تو خیر تعارف اور ہو گئے، پنڈا چالے بھی پوچھے دینے کدھر ہیں، نصیدہ ہے فلانے دا. وہ دادا جی کا نام لیتے ہیں، پر دادا جی کے فلانیاں دا جی. بول کس کو بولنا ہے؟ میں رب اکبر کا ہوں. شہر بھر میں گاڑی، ایک موٹر سائیکل شام تلک ڈھونڈنا جس کے پیچھے یا گاڑی پہ لکھا ہوا ہو بندہ رب دا، انی عبداللہ. جنوں ویخ لو، کوئی ملنگڑی داتا دی ہے، کوئی کسے دا ہے، کوئی جڑا ماراں دا منڈا ہے، کوئی بٹ جی جا رہا ہے، کوئی جٹ جی جا رہا ہے، کوئی رانا جی نے، کوئی سیٹھ جی نے، کوئی خان جی. نہیں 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 نہیں، ایسی بات نہیں ہے. تبارک اسمک لکھا تو نے کبھی؟ ماشاء اللہ تبارک اللہ. اللہ اگر 1 روپیہ بھی میرا رزق حلال ہے، یہ تو نے چاہا ہے تو مجھ کو ملا ہے، محنت میری ہے، رحمت تیری ہے. تبارک اللہ. اللہ اس میں برکت ڈال دینا. برکت کثرت کا نام نہیں ہے. کبھی مانگی بیٹھ کے 2 نمبر رویے ختم ہو جاتے.
नाप तोल, कमी बेशी, बाजार, मंडी, जो कुछ हो रहा है ना कौम शुएब से बढ़ करके, एक दफा नमाज पढ़ के खड़ा होकर इस पे बाजार में कायम हो जाता, धोखा ना होता, 2 नंबरी ना होती, ऊपर माला और नीचे और ना होता। बरकत तूने देनी है, मैंने खरा देना है। वह ताला जद्दुक, किसी से भी पूछ लो केड़े सिलसिले नाल ताल्लुक है, यार साढ़े ना पंगा ना लवी, असी बहुत भारे लोग हाँ, साड़ी फैमिली बड़ी भारी है, बरादरी, साडा सियासी असर और रसूख बड़ा है, बहुत बोलते हैं, मेरा फलां गद्दी से ताल्लुक है फलां। कभी किसी ने कहा कि मेरा अल्लाह के घर से ताल्लुक है? इस चटाई से कायनात में बड़ी गद्दी कोई नहीं। आपको पता होना चाहिए सज्जादा नशीन जद क्या है। सज्जादा नशीन दरबार पे बैठने वाला, मिज़ार पे बैठने वाला नहीं, सज्जादा जाए नमाज इस पे बैठने वाला, जो इस फूड़ी पे बैठ गया। फूड़ी में पता क्यों कह रहा हूं, ये खजूर के पत्तों से बनी हुई मेरे हुजूर की मस्जिद में थी। मैं इसको चटाई क्यों कहता हूं? आज कलीन आ गए और बात है, बैठे तो इसमें और तेरा ताल्लुक कायनात के सबसे बड़े से हो। आज दुनिया बड़े बड़े ताल्लुक शो करती है ना, मेरा ये ताल्लुक है, मेरा वो ताल्लुक है। बताइए जरा दुनिया को, मैं अल्लाह वाला हूं, मैं अल्लाह का बंदा हूं, मेरा सबसे ऊंची गद्दी से ताल्लुक है। समझ आ जाएगी दुनिया को, कोई मसलक नहीं रहेगा, सिर्फ अल्लाह वाले, मुवहिद, सना वाले, नमाज वाले, कायम करने वाले, वला इलाहा गैरुक, मोर लगेगी। कोई बंदा भी चल के भाई नहीं, नो, खानदानी औरत के पास हजारों मर्द भी चल के आ जाए ना, एक ही जवाब होता है, नो, मेरे साईं है ना, मेरा मालिक है, मैं शादीशुदा हूं। ये कोई तवायफा नहीं है कि जो आ गया बिस्मिल्लाह, जेड़ी जिन्हें लाया गली ओदे नाल टोर चली। नेवर, वला इलाहा गैरुक, हथकार वाले, दिल यार वाले नहीं, साइयां किसे होर नाल, वधाइयां किसे होर नाल नहीं, कायम रहे। यूं कायम रहा जाता है जैसे एक खानदानी औरत रहती है। मोमिन तो होता खानदानी है, नस्ली होता है, असली होता है। इसकी सना सिर्फ रट्टा नहीं है कि मियां मिठू चूरी थाओ दे जी थाऊंगा, नहीं, वला इलाहा गैरुक, सारी कायनात के बड़े बड़े वडेरे दौलतमंद तागूत भी इकट्ठे होकर के आ जाएं, तेल में जला के भी रख दे, मेरा जुमला एक ही है, वला इलाहा गैरुक। रट्टा बड़ा आसान है, तोलना पालना। एक दिन की सिर्फ एक नमाज की सना सीधी दे दो, बाजार सीधे हो जाए, जिंदगी सीधी हो जाए, लेवल सीधा हो जाए, नजरिया दुरुस्त हो जाए। यह ना कहना आप पहनेंगे शायद आपको ठीक नजर ना आए, क्योंकि आपकी आंख का इसका लेवल जो है अदसे का, वो आपके बराबर नहीं है। अगर सिर्फ अदसे का लेवल दुरुस्त ना हो, मंजर धुंधला हो जाता है। आप क्या ख्याल करते हैं कि नजरिया टेढ़ा होगा तो आप सब कुछ ठीक चलेगा? नहीं, आगे चलिए, सूरह फातिहा दुरुस्त कर लीजिए। पूरी उम्मत मुसलमा की फातिहा एक है, दो नहीं है। अल्हम्दु, तारीफ करनी है, तनकीस नहीं। लिल्लाह रब्बिल आलमीन, पूरी कायनात को पालता कौन है? सर जी छोड़ दें सारी बातें, ये जितने डिस्कवरी चैनल्स हैं और जो नेशनल ये ज्योग्राफिक चैनल्स हैं, ये अभी खोज लगा रहे हैं कौन है कि जिसने ना नजर आने वाले जानवरों को बनाकर के पाल के संभाल रखा है, उनकी ग़िज़ाएं तैयार कर रखी हैं, वो पूरी कायनात को पाले। तुझे नहीं पाल सकता। मां के पेट तक पाला, अब नए हो गए तो बन के आ गए हो तो कोई और पालेगा। कायम रहे अपने जुमले पे, अपने बोल पे। तोल जरा इसको, किलो बोला है तो किलो बोल। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कहां खड़े हो? अभी उर्स खत्म हुआ है ना दाता जी का, सिर्फ एक आयत के ऊपर जुमला होता तो पता चल जाता। जिस बंदे ने सारी जिंदगी लोगों को खैर की दावत दी, हक की दावत दी, तौहीद की दावत दी, उसी के नाम के ऊपर क्या हो रहा है? 2 मौक़िफ़ है उनके बारे में। बच्चे की तलाश में 4 शादियां की, एक मौक़िफ़ है एक भी नहीं की। एक मौक़िफ़ है कि नहीं पहली की, फिर दूसरी का इरादा था, फिर बच गए। सर जी जो मर्जी है, लम यलिद वलम यूलद जब कुल हो अल्लाह में पड़ेगा, तुझे पता नहीं चलेगा कि कायनात में अगर बीवी बच्चों और औलाद से अगर कोई जात मुस्तगनी है तो सिर्फ अल्लाह की है। कौन समझे? अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, बादशाह तेरी है, मैं तेरा बंदा हूं। इय्याका नअबुदु, आजादी मनाई है ना कल परसों, अभी चंद दिन गुजरे। क्या माना था? अल्लाह मैं तेरा पाबंद हूं, मैं शैतान से आजादी मांगता हूं। तेरा तो मैंने बंदा रहना है, पाबंद रहना है। वह इय्याका नस्तईन, जब तेरे दर पे रहूंगा तो मेरी मदद कौन करेगा?
میرے پاس کوئی نوکر کام کرتا ہے نا, کوئی کہا ਬਾਜੀ ਰਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਤੋਂ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਬੂਹੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੀ रहना है. सर जी हो आपके पास काम करने वाला, जाए मांगे कहीं और से, खाए पिए कहीं और, रहे कहीं और. अल्लाह कहते हैं नहीं, ये तेरा मेरा वादा है और अगला सिराते मुस्तकीम. सर जी पढ़ के सिर्फ एक दिन तो कायम रही है सिराते मुस्तकीम. इहदिना सिरातल मुस्तकीम रट्टा और है, प्रैक्टिकली कुछ और है. कौन सी है सिराते मुस्तकीम? जहां महबूब खड़े हैं जिन्होंने जन्नत का दरवाजा खुलवाना है, इनके और उस दरवाजे के दरमियान जो सीधा रास्ता मोहम्मद रसूल सल्लम के थ्रू जाता है. मेरे ददियाल, ननियाल, ससुराल, मेरे चचे ताए, मेरे रिश्तेदार, अजीजो अकारब, मेरा दोस्ताना याराना, ये मेरे साथ ना कब्र में खड़ा होगा ना हशर में. जिस हस्ती ने खड़े होकर सिफारिश करनी है और कौसर का जाम देना है, उसी को बुला के उसी के नाम पे, नाम नबी का, गुलाम सभी का, अखियां किसे और नल, वखियां किसे और नल. क्यों हो रहा है ये? कर रहे हैं हम. क्यों हमारी नमाज हमें नहीं रोक पाती? सबब यह है कि पढ़ रहे हैं, कायम नहीं है. आइए जरा, कुल हो वल्लाह तो सबकी सांझी है ना. अहद कह के, असमद कह के, बेनियाज कह के जरूरत तोड़ देती है गुरूर बेनियाजी को. ना होती हाजत तो हर बंदा खुदा होता. फिर खुदा बन के क्यों बैठे हैं? हाजतें आपकी भी हैं, मेरी भी हैं, जरूरतें भी हैं. और जो हाजतमंद हैं उनके पीछे भाग रहे हैं. जो बेनियाज है उसको कभी सदा दे के ही नहीं देखी, आवाज ही नहीं दी, कभी बुलाया ही नहीं. चलिए जरा रुकू में आइए. सुबहान रब्बी अल अज़ीम क्या माना था? मेरे मालिक तेरी अजमतों के ऊपर मामूली सा दाग नहीं आने दूंगा, पाक करूंगा, रगड़ूंगा, सफाई करूंगा. लगे दाग जरा. सफेद कपड़ा पहन के गए हो शादी हाल में, आइए घर मां भी बोलेगी, बेटी बोलेगी, बहन बोलेगी, बीवी बोलेगी, जब तक साफ नहीं कर दे, वाश नहीं कर दे. कमा नक्कई तौबल अबयद मिन दनस, जनाजे में पढ़ते हो अल्लाह इसकी चादर साफ कर दे, तो ईमान की चादर पे दाग ही दाग, शिरक पे दाग, फलां दाग, ये दाग, वो दाग. वो एक पहली खड़ी हालत में स्टैंड लिया है, तुझे कौडा भी कर दिया जाए ना, रुकू में डाल दिया जाए, मौकफ ना बदलना. बोल खड़े हुए क्या बोला था? अल्लाह सुबहान रब्बी अल अज़ीम. वहां तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, तू अकेला है. मैं इस हालत में भी गया तो तेरे बारे में गंदी सोच नहीं रखूंगा. खड़े हो, कान पकड़वा के कभी को खड़े करते थे टीचर. हाँ बोल, तेरा अब क्या मौकफ है? कल याद करेगा. सुन ले, समी अल्लाहु लिमन हमीदा. अल्लाह जो मेरा क़याम में मौकफ है तूने वो भी सुन लिया, जो मेरा रुकू में मौकफ है तूने वो भी सुन लिया. नमाज के अंदर तो ये बाहर निकल के क्या कहते हैं, उसी मस्जिद में कॉन्फ्रेंस रात को ईशा के बाद होती है जहां समी अल्लाहु लिमन हमीदा हर रकत में पढ़ा था. मौलाना खिताब करके कह रहे होते हैं अल्लाह साडी नहीं सुनता है, किसी के थ्रू आना पैना. अब तो लोग चनियोट बाजार भी छोड़ गए, जिसके बाहर जाकर के कभी कॉल बुक करवाते थे और बाहर राबते होते थे. अब तो डायरेक्ट ट्राई लगे. रब ने जब सहूलत दे रखी है तो ये दरमियान में वास्तु वाला चक्कर कहां से तो ले आया? पढ़ सजदे में, अल्लाह जी पढ़ गया, रख सर जमीन पे, अल्लाह रख, जमीन साई कर, अल्लाह कर ली. बोल, कायम है उस हालत पे, जमीन पे गिरना पड़े, माथा टेकना पड़े, बैक उठानी पड़े, हाथ जमीन पे धरने पड़े, घुटने टेकने पड़े, पांव खड़े भी हो जाए तेरे. बोल, क्या बोलता है? क्या बोलते हो? मसलक बदलो जरा, सबका एक है. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाह मैं जमीन की गहराइयों में जाके भी तेरा बंदा और तू कुल कायनात से बाला, अर्शे बरी का मतवाला. अल्लाह तू एक अल्लाह. इस अकीदे पे जरा आइए, बैठ जाइए तशहुद में, दीजिए धरना. तशहुद इस कायनात का वो धरना है जो 1460 बरस से, 1447 है, 13 साल मक्के वाले बीच में ऐड कीजिए, 1460 बरस हो गए. ये धरना रूए जमीन पे दिया जा रहा है. वह जो इलत लियल अर्द कुल्लुहा मस्जिदों व तहूरा. मस्जिदों के बारे में कब्जों की बात करने वाले लोग जरा सोचें, कुल कायनात का चप्पा चप्पा रब ने बनाया जिस काम के लिए था, वही नाजायज कब्जे हो गए. खैर, एक और मौजू है. धरना दे लिया है, वहाबियों का धरना, देवबंदियों का धरना, सुन्नियों का धरना, मसलकी धरने. कहीं ना कहीं तो उंगली हिलाते हो, कहीं ना कहीं तो उठाते हो. वो कल्ला है, शैतान को चोट पड़ती है इस उंगली से. बोल के लब्बा आजाद है तेरे, कहे किस चीज का धरना है? विक्ट्रियों के धरने, 2 उंगलियों वाले आए, हवा हो गए, छू मंतर हुए, उड़ गए.
یہ والا دھرنا فیجی کے جزیرے سے لے کے یورپ کے آخری کنارے تلک ڈیلی 24 گھنٹے نان سٹاپ ہر سیکنڈ کے 1000 میں حصے میں دیا جا رہا ہے کفر کے سینوں کے اوپر 7 بر اعظموں میں جہاں جہاں بھی آبادی ہے وہاں پر نہیں اکھڑ سکا، جاری و ساری ہے۔ ابھی آدھے گھنٹے بعد کراچی تک دھرنا التحیات کا۔ بول کیا بولتا ہے؟ اللہ میرے سارے قول تیرے لیے، بول تیرے لیے، میرے فعل عمل میری ہر حرکت تیرے لیے، اللہ میرا ڈالر یورو ریال پیسہ روپیہ دمڑی وہ بھی سب تیرے لیے۔ اب اندر کہہ گیا ہے تیرے لیے، قول تیرے لیے، باہر نکل کے کیا کہہ رہا ہے؟ یا غازی عباس تیرے نام کی آس، کون ہے یہ؟ دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، بھر دو جھولی میری یا محمد۔ اندر جو کہہ رہا تھا تحیات للہ قل هو اللہ احد الحمدللہ رب العالمین سبحان رب اللہم و بحمدک سبحان ربی العظیم سبحان ربی العالی، اللہ میں ایسی گندی بات نہیں کرنے والا۔ انبیاء کی جھولیاں بھی بھری تو نے۔ کون ہے یہ؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہے کوئی مسلک دوسرا؟ ایک ہی بات، ایک ہی قول، ایک ہی تشہد۔ محبوب آپ سلامتیوں کے محتاج، سلامن سلامہ، سلامتیاں دینے والا ایک اللہ، کل کائنات کے دشمنوں سے بچایا تو اکیلے اللہ نے آپ کو۔ ان شانئک ھو الابتر واللہ خیر حافظہ۔ اچھا، سلامتیوں کے محتاج، ورحمت اللہ، رحمان نے آپ کو رحمت للعالمین بنایا ہے، رحمتوں میں رب کے محتاج دینے والا اللہ، بنانے والا اللہ، وبرکاتہ، برکتیں رب دیتا ہے، آپ کے شہر کو مبارک، زندگی کو مبارک، پل پل کو مبارک، عمل میں مبارک، قوم میں مبارک، امت میں مبارک، برکتیں رب نے دی ہیں۔ اور یہیں پہ بات ختم ہوگی۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ ہم بھی برکتوں رحمتوں سلامتیوں کے محتاج، تیرے کل کائنات کے جتنے اتقیاء اصفیاء اولیاء وہ بھی محتاج تیرے۔ السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد۔ اب میں گواہ بناتا ہوں، پھر معاشرہ گواہ بنے گا۔ میرا اللہ ایک ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان ہے۔ اب بول کے درود میں کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد۔ محمد محتاج ہے رحمتوں کے، کرم کے، وہی 3 چیزیں برکتوں کے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، آل محمد بھی تیری محتاج، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تیرے محتاج، ابراہیم بھی تیرے محتاج، ان کی آل بھی تیری محتاج۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ رٹو توتا بول گیا ہے، باہر نکل کے کچھ اور کہہ رہا ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ۔ آپ نے یہ جملہ سنا شاید، چلا سوشل میڈیا پہ، کہ یہ نماز کی دعا نہیں ہے۔ جیسے بھائی کہنا چاہتے تھے شاید ویسے کہہ نہیں سکے جو ان کا مدعا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مسنون دعائیں ثابت ہیں ان میں یہ نہیں ہے، لیکن یہ اجازت ہے کہ جب آپ درود پڑھ لیں پھر جو آپ کا من کرے آپ دعا، اللہ سے مناجات، رکوع کا معاملہ ہے، سجدوں کے معاملے اور ہیں، یہاں تشہد کا معاملہ ہے۔ درود پاک کے بعد آپ جون سا دل کرے جو آپ کو دعا آتی ہے کر سکتے، جواز ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ مسنون ہے، جواز ہے، مانگیے جو مانگیے۔ اور اس کے بعد اگر آپ سلام پھیرتے ہوئے کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم، کہاں گیا ساری زندگی کے جھگڑے؟ صرف ایک رکعت اور ایک تشہد، ایک نماز کو جو بولتے ہو تول کے دکھا دو۔